जी नाजरीन, मैं हूं जुल्फिकार गुरामानी। आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के अंदर जो सूरत हाल थी, तहरीक इंसाफ ने बाइकाट का सिलसिला बरकरार रखा। तहरीक इंसाफ ने गुज़श्ता रात ये फैसला किया था कि वो इस नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के अंदर शरीक होंगे। उनके फैसले के मुताबिक उनके 14 मरकज़ी जो मेंबरान थे, यानी कौमी असम्बली के 10 अराकीन और सेनेट के 4 अराकीन, वो इस इजलास के अंदर शिरकत करने के हवाले से उनके नाम स्पीकर को भेज दिए गए थे। लेकिन फिर रात को ही सियासी कमेटी यानी तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का जो इजलास हुआ, उसके अंदर ये फैसला हुआ कि इमरान खान से अगर मुलाकात की इजाज़त दी जाती है सुबह को, तो फिर ये जो मेंबरान हैं वो शिरकत करेंगे। दूसरी जो सूरत होगी वो फिर बाइकाट को बरकरार रखा जाएगा, यानी फिर शिरकत नहीं की जाएगी। तो तहरीक इंसाफ ने शिरकत नहीं की। उनकी इमरान खान से अडियाला जेल के अंदर मुलाकात न होने के बुनियाद पे तहरीक इंसाफ ने बाहर फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बात की कि बलूचिस्तान के अंदर या मुल्क के अंदर ऑपरेशन की जो बातें हो रही हैं, तो वो ऑपरेशन की हिमायत नहीं करेंगे। महमूद खान अचकजई ने भी इस नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के अंदर शिरकत नहीं की, क्योंकि वो भी अपोजिशन के अंदर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मौजूद थे। उनका भी यही कहना था कि इमरान खान जो हैं वो इस इजलास के अंदर मौजूद नहीं हैं, तो उनको होना चाहिए था। दूसरी तरफ ये सूरत हाल थी कि इमरान खान के हवाले से इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बात भी की जा रही थी कि उनको पेरोल पे रिहा करके कमेटी के इजलास के अंदर तलब किया जाता। लेकिन अभी बिलावल भुट्टो का जो इस वक्त स्टेटमेंट सामने आया है, उनका ट्विटर हैंडल पे यानी एक्स पे जो बयान सामने आया है, तो उनका ये कहना है कि ये पार्लियामानी कमेटी का इजलास था, यानी कि इमरान खान इस वक्त पार्लियामेंट के मेंबर नहीं हैं। जबकि बिलावल भुट्टो का ये कहना था अपने इस बयान के अंदर कि इमरान खान जब वज़ीर आज़म थे, तो जब इससे पहले भी जो सूरत हाल पैदा हुई थी, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास हों या ऐसी सूरत हाल हो, तो इमरान खान यहाँ तक कि जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो जंग की सी कैफियत थी, तो तब भी इमरान खान ने शिरकत से इनकार किया था। तो इमरान खान ने अपना वो तसलसल बरकरार रखा। ये एक ऐसी सूरत हाल है जिसमें तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि इमरान खान को आना चाहिए था। उन्होंने बाइकाट किया तहरीक इंसाफ ने इसी नुक्ते के ऊपर। लेकिन दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि इमरान खान अगर वज़ीर आज़म भी थे तब भी वो शिरकत नहीं करते थे। तो आज ये सवाल उठाना भी वो माना खेज भी है इस हवाले से कि तहरीक इंसाफ इशू बनाना चाह रही थी, लेकिन तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि वो शिरकत करते अगर मुलाकात होती। तहरीक इंसाफ की अदम शिरकत की वजह से बाहर भी ये बातें हो रही हैं कि तहरीक इंसाफ ने एक मौका ज़ाया कर दिया नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के अंदर न जाने के हवाले से। लेकिन अगर वो वहाँ पे मौजूद होते तो वहाँ पे पाकिस्तान की अस्करी क़यादत भी मौजूद थी। और थोड़ा सा आप गौर करें कि अपेक्स कमेटी के इजलास यानी अपेक्स कमेटी के इजलास जो है वो पेशावर में होते हैं, तो वहाँ पर वो मौजूद भी होते हैं। एक मरतबा तो ऐसा भी हुआ कि बैरिस्टर गोहर जो पार्टी के चेयरमैन हैं, उनकी आर्मी चीफ से मुलाकात की खबरें भी वो ऑफ द रिकॉर्ड मुलाकात थी, लेकिन फिर ऑन द रिकॉर्ड सूरत हाल बन गई थी। तो पेशावर में जाते हैं तो मुलाकात करते हैं, लेकिन फिर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के अंदर वो शरीक नहीं होते। जबकि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं यानी कि चीफ मिनिस्टर KPK, वो इस इजलास के अंदर शरीक थे। अब जब वो इजलास के अंदर शरीक थे, तो जब आने वाले दिनों के अंदर सूरत हाल होगी, जब भी मीडिया की तरफ से तहरीक इंसाफ से या फिर इमरान खान से डायरेक्ट क्वेश्चन किया जाएगा कि आप लोगों ने बाइकाट किया था, तो वो फिर जस्टिफिकेशन के लिए अली अमीन गंडापुर साहब का मिसाल देंगे कि जी वहाँ पे तो हमारी KPK की हुकूमत की नुमाइंदगी थी, अली अमीन गंडापुर साहब वहाँ पे मौजूद थे। और जब उनको बाइकाट का ऑप्शन अच्छा लगेगा तो वो कहेंगे हमने तो बाइकाट कर दिया था, हम तो थे ही नहीं। और जब हुकूमत भी चाहेगी तो हुकूमत भी यही बात करेगी कि जी तहरीक इंसाफ तो मौजूद थी, तहरीक इंसाफ के अली अमीन गंडापुर साहब वजीर आला थे, वो तो वहाँ पे मौजूद थे। और जब हुकूमत को भी ये दलील अच्छा लगेगा कि जी वो तो बाइकाट करके चले गए थे, तो वो बाइकाट करके चले गए थे। तो दोनों दलील जो है वो दोनों के पास मौजूद हैं। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह 26वीं आईनी तरमीम के अंदर तहरीक इंसाफ मौजूद नहीं थी, इमरान खान जेल में थे, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब भी आज भी कहते हैं कि जी इमरान खान की पार्टी तो मेरे पास आती थी अपने
نکات جو ہیں وہ ان کی انکارپوریٹ کرواتے تھے، اپنی باتیں شامل کرواتے تھے۔ بلاول بھٹو بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جی تحریک انصاف شامل تھی، بیرسٹر گوہر والے آتے تھے مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس، اور پھر مولانا فضل الرحمان کی بلاول بھٹو سے ملاقات ہوتی تھی۔ تو 26ویں ترمیم کے اندر جو آئینی عدالت قائم کرنے کا فیصلہ تھا وہ آئینی بینچ کی صورت میں جو تبدیل ہوا وہ تحریک انصاف کی وجہ سے ہوا۔ تو دونوں طرف سے یہ دلیل چلتے ہیں، لیکن بہرحال آتے ہیں کہ آج آرمی چیف نے 50 منٹ خطاب کیا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اس اجلاس کے اندر، اور آرمی چیف کا یہ کہنا تھا کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر کا قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی سے خطاب: ملکی سلامتی سے بڑا کوئی ایجنڈا نہیں، کوئی تحریک نہیں، کوئی شخصیت نہیں۔ پائیدار استحکام کے لیے قومی طاقت کے تمام عناصر کو ہم آہنگی کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ یہ ہماری اور ہماری آنے والی نسلوں کی بقا کی جنگ ہے۔ ہم کو بہتر گورننس اور مملکت پاکستان کو ہارڈ اسٹیٹ بنانے کی ضرورت ہے۔ ہم کب تک ایک سافٹ اسٹیٹ کے طرز پر بے پناہ جانوں کی قربانی دیتے رہیں گے؟ ہم گورننس کے گیپ کو کب تک افواج پاکستان اور شہداء کے خون سے بھرتے رہیں گے؟ علماء سے درخواست ہے کہ وہ خارج کی طرف سے اسلام کی مسخ شدہ تشریح کا پردہ چاک کریں۔ اگر یہ ملک ہے تو ہم ہیں، لہٰذا ملک کی سلامتی سے بڑھ کر ہمارے لیے کوئی چیز نہیں ہے۔ پاکستان کے تحفظ کے لیے یکزباں ہو کر اپنی سیاسی اور ذاتی مفاد سے بالاتر ہو کر ایک بیانیہ اپنانا ہوگا۔ جو سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کو ان دہشت گردوں کے ذریعے کمزور کر سکتے ہیں، آج کا دن ان کو یہ پیغام دیتا ہے کہ ہم متحد ہو کر نہ صرف ان کو بلکہ ان کے تمام سہولت کاروں کو بھی ناکام کریں گے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ پر پورا بھروسہ ہے، جو کچھ بھی ہو جائے انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے۔ آرمی چیف نے یہ خطاب کیا ہے، جبکہ آرمی چیف کے اس خطاب کے اندر دو نکات جو ہیں بڑے اہم ہیں۔ دو نکات بڑے اہم جو ہیں وہ یہی ہیں کہ ہم کو بہتر گورننس اور مملکت پاکستان کو ہارڈ اسٹیٹ بنانے کی ضرورت ہے۔ ہم کب تک ایک سافٹ اسٹیٹ کے طرز پر بے پناہ جانوں کی قربانیاں دیتے رہیں گے؟ ایک تو جملہ یہ ہے، اور دوسرا یہ جو سب سے زیادہ اس وقت آرمی چیف کے خطاب کے اندر جو ایک جملہ سب سے زیادہ بحث کیا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ آرمی چیف سید عاصم منیر نے کہا ہے کہ ہم گورننس کے گیپ کو کب تک افواج پاکستان اور شہداء کے خون سے بھرتے رہیں گے۔ یعنی کہ یہ بنیادی طور پہ گورننس کا گیپ ہے۔ اب گورننس کا گیپ کہاں پر ہے؟ گورننس کا گیپ ظاہر سی بات ہے کہ یہ KPK کے اندر صورتحال ہے، یہ بلوچستان کے اندر صورتحال ہے، اور بلوچستان یا KPK کے اندر گورننس جو ہے وہ گورننس یعنی آرمی چیف صاحب کا یہ کہنا ہے کہ گورننس کے اس گیپ کو آرمی جو ہے یعنی سیکیورٹی فورسز کے جو جوان ہیں وہ اپنی قربانیوں سے، یعنی جو کام آپ نہیں کر رہے، جو خلا آپ چھوڑ رہے ہیں تو اس کو فل کرنے کے لیے سیکیورٹی فورسز کے جوانوں کو قربانی دے کر وہ پھر کام کرنا پڑ رہا ہے، اپنی جانوں کے نذرانے دے کے وہ کام کرنا پڑ رہا ہے۔ اب دیکھیں کہ یہ جو بنیادی طور پہ آج نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، یہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا جعفر ایکسپریس کے بعد کی صورتحال، یعنی جو بلوچستان کے اندر صورتحال پیدا ہوئی جعفر ایکسپریس کے حوالے سے، اس کے بعد کی صورتحال ہے۔ لیکن آج جو باتیں ہوئی ہیں وہ باتیں اس حوالے سے بھی زیادہ تر باتیں ہیں کہ تحریک انصاف نے بائیکاٹ کیا، یا پھر KPK کی صورتحال جو ہے KPK کے اندر گورننس کا معاملہ اور نوعیت کا ہے، یعنی KPK کے اندر TTP کا معاملہ ہے۔ KPK کے اندر جو عمران خان کی تب کی حکومت جس کا ذکر آج بھی ہوا ہے کہ جن لوگوں کو واپس لا کے بسایا گیا، تو اس کا مقصد ہے کہ جو TTP یا جو آپریشن کامیاب ہو چکا تھا جس کے بعد واپس لا کے ان کو بسایا گیا، تو اس کا مقصد ہے کہ KPK کے اندر کی جو صورتحال دہشت گردی کی صورتحال ہے اس کو زیادہ بحث کیا جا رہا ہے۔ علی امین گنڈاپور صاحب، کیونکہ وہاں پر 10 سال سے ان کی حکومت ہے تحریک انصاف کی، اس سے پہلے پرویز خٹک صاحب تھے، محمود خان صاحب تھے، پھر علی امین گنڈاپور صاحب آئے ہیں، تو وہاں پر جو ایک 10 سال سے کم اگر آپ بات کریں تو وہاں پر جو ایک سیکیورٹی کے مسائل اگر پیدا ہوئے ہیں تو گورننس کا ایشو بھی ہے، اور ساتھ میں جن کے خلاف آپریشن کیا گیا تھا ان کو واپس لا کے بسایا گیا۔ تو ایک تو آپ وہاں پر یہ کوسچن اٹھا سکتے ہیں، لیکن بلوچستان کے اندر جو صورتحال ہے، بلوچستان کے اندر صورتحال اس سے مختلف ہے۔ ایک تو یہ TTP کا ایشو نہیں ہے، دوسرا وہاں پہ سرفراز بگٹی کی حکومت ہے۔ اگر سرفراز بگٹی کی حکومت کو آپ دیکھیں کہ وہ اس وقت جو سیم پیج ہے، یعنی پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نواز اسٹیبلشمنٹ، ان کی حکومت ہے، تو وہاں پر
सेम पेज की हुकूमत है, वहाँ पर भी गवर्नेंस के इश्यूज बिल्कुल इसी तरह हैं, जिसकी वजह से आर्मी चीफ का ये कहना है कि जो फौज जो है वो जानों के नजराने देके इस गैप को फिल कर रहे हैं। तो सवाल ये है कि फिर वहाँ पर इस तरह की सूरत हाल क्यों है। साथ में ये है कि नेशनल एक्शन प्लान की बातें भी हो रही थी, यानी नेशनल एक्शन प्लान जो था, यानी आज जो बात की जा रही है कि इस इजलास के अंदर भी ये बातें हो रही थी कि जी बातचीत या मज़ाकरात का कोई अल्फाज ढूंढे जा रहे थे कि इस एलामिया के अंदर अल्फाज हैं या नहीं है। लेकिन जो नेशनल एक्शन प्लान इससे पहले बना था, तो नेशनल एक्शन प्लान का जो नुकात थे उसके अंदर ये बात थी कि रिकन्सिलिएशन, यानी वहाँ के जो सियासतदान हैं उनसे बात की जाए। तो नेशनल एक्शन प्लान को भी आज के एलामिया के अंदर अगर शामिल करेंगे तो बातचीत का जो मामला है वो वहाँ पे दरवाजे खुले हुए हैं कि उनके साथ जाके बात करें। लेकिन जब ये वक्त गुजरा है तो वक्त गुजरने के साथ साथ वहाँ पे मसाइल हल होने के बजाय सियासी हवाले से, यानी वो लोग जो सियासतदान हैं, वो लोग जो कौमी असम्बली में आते हैं, वो लोग जो सेनेट और सूबाई असम्बली में आते हैं, उनकी तादाद भी पहले जो नहीं आते थे अब उनकी तादाद में इजाफा होता जा रहा है, इस वजह से कि अब अख्तर मेंगल साहब जो कि कौमी असम्बली के अंदर जो इमरान खान की हुकूमत का भी हिस्सा थे और उसके बाद वो कौमी असम्बली के इलेक्शन लड़ के आए लेकिन वो इस्तीफा दे के चले गए, तो उनके साथ भी स्पीकर ने या शहबाज शरीफ की हुकूमत ने कुछ ज़्यादा मेहनत करते हुए नज़र नहीं आई कि उनको वापस लाया जाए, या इस हवाले से रिकन्सिलिएशन जो नेशनल एक्शन प्लान के अंदर बात मौजूद है। यही बात महमूद खान अचकज़ई साहब के लिए भी कही जाएगी कि वो भी बलूचिस्तान से एक मुंतखब सीनियर क़यादत हैं, लेकिन वो आज के इस इजलास के अंदर उन्होंने भी शिरकत नहीं की। तो वो जो सियासी रिकन्सिलिएशन कहा जाए या सियासतदानों से बात की जाए, वो एक हवाला जो है नजर आता है, जिसको फिल करने के लिए फिर आर्मी चीफ का ये जुमला बड़ा अहम है कि जो जहाँ पे सियासतदान जो है वो वैक्यूम अगर क्रिएट करते हैं तो फिर वो सिक्योरिटी के मसाइल की सूरत में जानों के नजरानों की तरफ ये बात जाती है। और साथ में हम देखेंगे कि नवाज शरीफ साहब भी आज इस इजलास के अंदर मौजूद नहीं थे। नवाज शरीफ साहब जो है वो बड़ी सियासी हवाले से एक ताकतवर शख्सियत हैं, अगर आज वो मौजूद होते तो इस इजलास के अंदर और ज़्यादा ताकत मौजूद होती, क्योंकि मरियम नवाज साहिबा भी मौजूद थी, शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद थे, चारों जाहिर सी बात है कि सूबाई वज़राए आला मौजूद थे, गवर्नर मौजूद थे। तो नवाज शरीफ साहब होते तो नवाज शरीफ साहब के आने से नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास को और भी ज़्यादा तवानाई मिलती, ताकत मिलती, लेकिन वो भी आज के इस इजलास के अंदर नहीं थे। मोहसिन नकवी जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं, जिनका बुनियादी तौर पे फर्ज है, लेकिन वो गायब भी हैं, यानी जाफर एक्सप्रेस से पहले भी जो मसाइल पैदा हुए तब भी हम कौमी असम्बली के अंदर उनको ढूंढ रहे थे कि शायद हुआ कि जो पॉलिसी स्टेटमेंट कौमी असम्बली के अंदर देंगे, तो पॉलिसी स्टेटमेंट भी नज़र नहीं आई। फिर जाफर एक्सप्रेस के वक्त भी कोई स्टेटमेंट नहीं नज़र आई, ना कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नज़र नहीं आई। जॉइंट सेशन के अंदर भी हमने देखा कि ना नवाज शरीफ उसके अंदर थे, ना ही मोहसिन नकवी साहब नज़र आए। मौलाना फजल रहमान साहब तब नज़र नहीं आए, लेकिन आज मौलाना फजल रहमान साहब नज़र आए, लेकिन आज मोहसिन नकवी भी नज़र नहीं आए। तो ये एक सूरत हाल बहरहाल सियासी हवाले से मौजूद है कि जब जहाँ पे जिन लोगों को वैसे ही बाइकाट होता है, कौमी असम्बली का इजलास होता है तो वैसे ही बाइकाट होता है कि जी वफाकी वज़रा आते नहीं हैं, सियासतदान आते नहीं हैं, यहाँ तक कि शहबाज शरीफ साहब के ना आने पे पीपल्स पार्टी ने भी एहतजाज किया था। तो आज तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास था जिसमें नाम दे के मेंबरान को आना था, तो तब भी नवाज शरीफ साहब नहीं थे, तब भी मोहसिन नकवी साहब नहीं थे, बाकियों ने तो बाइकाट किया हुआ था, महमूद खान अचकज़ई साहब या तहरीक इंसाफ ने। तो एक ये खिला इस हवाले से तो रहता है, लेकिन नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इस इजलास के अंदर ये बात की गई है कि हम को मुल्क को यानी हार्ड कोर की तरफ लेकर जाना है और सॉफ्ट कोर की तरफ नहीं। ये जुमला मैं फिर से पढ़ देता हूँ कि हमको बेहतर गवर्नेंस और ममलकत पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बनाने की ज़रूरत है। हम कब तक एक सॉफ्ट स्टेट के तर्ज पर बेपनाह जानों की कुर्बानी देते रहेंगे। तो अब बाहर जो लोग हैं यानी जिन्होंने बाइकाट किया है तहरीक इंसाफ की सूरत में या महमूद खान अचकज़ई की सूरत में, वो कह रहे हैं कि हम ऑपरेशन की हिमायत नहीं करते, जबकि अंदर जो है वो ऑपरेशन के हवाले से सच कोई जिक्र बिल्कुल इस तरह नहीं है जिस तरह मज़ाकरात के हवाले से यहाँ पे कोई इस तरह का जिक्र नहीं है। लेकिन नेशनल एक्शन प्लान के अंदर मज़ाकरात या रिकन्सिलिएशन की बात जो है वो की जा रही है। तो अब देखें कि ये नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास तो हो गया, आर्मी चीफ इस इजलास के अंदर सैयद आसिम मुनीर ने 50 मिनट
خطاب کیا ہے، اور عسکری قیادت جو بھی وہاں پہ موجود تھی انہوں نے بھی بریف کیا ہے، اور اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی خطاب کیا ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے ہمیشہ کی طرح آج بھی ریاست کے ساتھ انہوں نے اپنے آپ کو ہم آہنگ کیا ہے، لیکن ساتھ میں JUI بھی اس حوالے سے کسی آپریشن کی حمایت کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہی، جو کہ خبریں ہم تک پہنچی ہیں۔ تو یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس میں پاکستان کی عسکری قیادت نے اپنا موقف ضرور دیا ہے کہ ایک تو گورننس آپ اپنی ٹھیک کریں، وہ پارلیمنٹ کے اندر موجود تھے، یعنی ظاہر سی بات ہے کہ ہمارا آئین جو کہتا ہے کہ ہمارا آئین یہ کہتا ہے کہ ان کو یعنی کہ ہمارے آئین کے مطابق پارلیمنٹ سب سے زیادہ بااختیار اور طاقتور ادارہ ہے، تو وہاں پہ آ کے آرمی چیف صاحب نے یہ ضرور بتایا ہے کہ ہم وہاں پہ قربانیاں دے رہے ہیں، لیکن اگر گورنمنٹ اپنا کام ٹھیک کرے گی، اور ظاہر سی بات ہے کہ سید عاصم منیر نے آج کی بات نہیں کی ہے، اور یہ کب سے یہ بات چل بھی رہی ہے، تو وہ اگر باتیں ٹھیک ہوگی تو اس کا مقصد ہے کہ شہباز شریف صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کے الائنس کو اپنے کام جو ہیں وہ اگر بہتر کریں گے تو وہ بات اور چیزوں پر بھی امپیکٹ ڈالے گی۔ تو آپریشن کے حوالے سے ہمیں اتنی جو حمایت ہے وہ حمایت شہباز شریف کو وہاں پہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس کے اندر یا باہر جو ہے وہ اتنی ملتے ہوئے نظر نہیں آ رہی، JUI کی صورت میں، عمران خان کی پارٹی کی صورت میں، یا محمود خان اچکزئی صاحب کی صورت میں، لیکن وہاں پر جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اندر جو باتیں کی گئی ہیں تو اس پہ عمل کرنا اب شہباز شریف صاحب کی حکومت کا کام ہے، لیکن بہرحال یہ باتیں ہیں کہ کسی بھی آپریشن کی ہم حمایت نہیں کریں گے۔ تو بلوچستان کا جو مسئلہ ہے وہ بلوچستان کا مسئلہ جعفر ایکسپریس کے بعد کی صورتحال کے حوالے سے مختلف ہے، جہاں پہ اختر مینگل صاحب کے استعفے کا بھی ایشو ہے، محمود خان اچکزئی صاحب کے بائیکاٹ کا ایشو بھی ہے، اور جہاں پہ جو وہاں پہ سیاسی قیادت جو موجود ہے، چاہے وہ الیکشن میں صوبائی اسمبلی کے اندر یا سینٹ کے اندر یا قومی اسمبلی کے اندر موجود ہے، ان کو انگیج کرنے کی بھی ضرورت ہے، لیکن جو KPK کا معاملہ ہے، KPK کا معاملہ ایک مکمل طور پہ ایک علیحدہ TTP کی صورت میں وہاں پہ سامنے آتا ہے، جہاں پہ تحریک انصاف کی حکومت رہی ہے۔ تو یہ دو پس منظر ہیں، دو پس منظر علیحدہ علیحدہ ضرور ہے، لیکن سیاسی حکومت جو ہے وہ سیاسی حکومت بالکل اس طرح جس طرح بلاول بھٹو نے اپنے خطاب کے اندر یہ بات کی تھی کہ اگر علی امین گنڈاپور صاحب کی KPK کے اندر حکومت ہے یا چیف منسٹر بلوچستان ہے، تو جہاں پہ صوبائی حکومت کام نہیں کر سکے تو وفاق کو چاہیے کہ ان کی وہاں پہ مدد کی جائے۔ تو ان کی مدد یعنی وفاقی سطح پہ جو شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے، شہباز شریف صاحب کی حکومت اگر بلوچستان میں اور KPK کے اندر اپنی جو امداد جو ہے، مدد جو ہے بلاول بھٹو صاحب کی الفاظ کی صورت میں کہ وہ وہاں پہ پہنچائے گی تو ان کو بھی طاقت ملے گی، اور وہ مدد جو ہے حکومت کے حوالے سے وہ صرف وہ مدد نہیں ہے جو معاشی طور پہ ان کی مدد کی بات کی جائے، بلکہ سیاسی حوالے سے بھی جو دروازے بند ہیں اگر وہ دروازے کھول دیے جائیں گے، چاہے وہ سردار اختر مینگل محمود خان اچکزئی صاحب سے ملاقات کی صورت میں ہو، چاہے پھر تحریک انصاف کے ساتھ KPK کے حوالے سے ہو، علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ ہو، اور دونوں طرف سے یعنی علی امین گنڈاپور صاحب کی پارٹی کو بھی چاہیے کہ وہ بھی پھر مذاکرات کے حوالے سے اپنے آپ کو انکارپوریٹ کرے ساری صورتحال کے اندر، تب جا کے ملک کے مسائل حل ہوں گے۔ اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے بعد دیکھیں کہ اب اس پہ عمل ہوتا ہے یا ایک اور اجلاس ہوتا ہے، ایک اور آل پارٹیز کانفرنس ہوتی ہے، ایک اور نیشنل ایکشن پلان 2 بنتا ہے، یا آج کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس کے بعد پرانے ہی نیشنل ایکشن پلان پہ عمل کر کے ملک کو ان مسائل سے نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اب یہ آنے والے دنوں میں دیکھا جائے گا کہ ہماری جو ملک کی سیاسی قیادت جو ہے وہ آئندہ حکمت عملی کیا اختیار کرتی ہے۔